बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। तो कैसे हम सब लोग, उम्मीद करती हूँ सब अपने घरों में ठीक होंगे, खैर खैरियत से होंगे, खुश खुरम होंगे, शाद आबाद होंगे। अल्लाह ताला यूं ही आपको अपने घरों में खुश खुरम और शाद आबाद रखे। आज की जो मेरी वीडियो है वो भी छोटी बच्चियों के ड्रेसेस के हवाले से है। बहुत प्यारे, बहुत खूबसूरत और 100 से ज़्यादा डिज़ाइन इस वीडियो के अंदर मौजूद हैं। इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें, आप लोगों को इंशाल्लाह ज़रूर अच्छी लगेगी। और अगर इसमें से कोई भी डिज़ाइन आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है तो मेरी वीडियो को ज़रूर से लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कर दें और मेरी वीडियो को ज़रूर से शेयर किया करें। ये आप लोगों की तरफ से हौसला अफजाई होती है हम जैसे छोटे यूट्यूबर्स के लिए। आपके लिए तो शायद ये बहुत आसान काम हो, लेकिन हमारे लिए एक बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी होती है, बहुत ही ज़्यादा अप्रिसिएशन वाली बात होती है कि आप लोग हमें इतना ज़्यादा सपोर्ट करते हैं। मेरी वीडियो को ज़रूर से लाइक करें। इसमें बहुत प्यारे, बहुत खूबसूरत खूबसूरत से डिज़ाइंस मौजूद हैं और सबसे अच्छी बात यह है इसमें मैंने 100 से ज़्यादा डिज़ाइंस जो है ना वो ऐड किए हैं इस वीडियो के अंदर, और उम्मीद यही करूँगी कि आप लोगों को ज़रूर पसंद आएंगे। यहाँ पर कॉटन के डिज़ाइंस हैं जो कि प्रिंटेड में भी हैं और सिंपल ड्रेसेस के ऊपर भी डिज़ाइनिंग की गई है। आप इनको पार्टी वेयर्स में भी यूज़ कर सकते हैं और एज अ समर कैजुअल वेयर्स में भी आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। ख़ुद बनाएं, अगर आप सिलाई जानती हैं तो ख़ुद बनाएं, या अगर आप नहीं जानती हैं तो आप इस तरह के डिज़ाइंस की पिक्चर लेके या स्क्रीनशॉट लेके आप इनको डिज़ाइंस को किसी दर्जी वगैरह से भी बनवा सकते हैं। बहुत इजी हैं और लाइट वेट होते हैं और बच्चे बहुत कंफर्टेबल फील करते हैं ऐसे ड्रेसेस को पहनकर। इसमें छोटी बच्चियों से लेके बड़ी बच्चियों तक, टीन एज तक की बच्चियों के डिज़ाइन इसके अंदर हैं। इसमें टोटलर से लेके जो 13-14 साल की बच्चियां हैं उनके डिज़ाइंस, ड्रेस के डिज़ाइंस भी मैंने इसी के अंदर ही ऐड किए हैं। बाज़ दफ़ा हम छोटे कपड़ों को देख के बड़े कपड़ों का अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं। हमें ऐसे लगता है कि जैसे जो छोटा डिज़ाइन है वो जब बड़ा बनेगा तो अजीब लगेगा। हालांकि फ़्रॉक्स जब तक मेरे ख्याल में अब तो सभी एज की लेडीज़ जो हैं वो फ़्रॉक्स पहनती हैं। जो छोटी बच्चियों से लेकर टीन एज, कॉलेज गोइंग, यूनिवर्सिटी गोइंग बच्चियाँ, वो भी फ़्रॉक्स पहनती हैं। और इन्हीं जो छोटी बच्चियों के डिज़ाइन होते हैं, अगर इनको बड़े में कन्वर्ट किया जाए तो बहुत ही प्यारे और बहुत ही खूबसूरत लगते हैं पहने हुए। और मेरी वीडियो को फिर रिक्वेस्ट करती हूँ, मेरी वीडियो को अंत तक ज़रूर से देखें। जज़ाकुमुल्लाह खैर। असल में मैं म्यूज़िक ऐड नहीं करती, इस वजह से मैं भी कंफ्यूज हो जाती हूँ। अगर म्यूज़िक ऐड करना हो फिर तो बोलने की कतई कोई ज़रूरत नहीं, मैं फिर नहीं बोलती, खामोश ही रहती हूँ। पहले भी मैंने एक चैनल बनाया था लेकिन उसको मैंने इसीलिए डिलीट कर दिया था क्योंकि उसके अंदर मैंने म्यूज़िक ऐड किया हुआ था और म्यूज़िक जो है वो फिर मैंने सुना कि नहीं ऐड करना चाहिए, तो फिर मैंने उस चैनल को डिलीट कर दिया और दोबारा से मैंने चैनल जो है वो अल्लाह ताला का नाम लेके फिर से शुरू किया कि अल्लाह ताला इसके अंदर से ज़रूर मुझे देंगे कामयाबी, और इंशाअल्लाह अल्लाह ताला ज़रूर देंगे, क्योंकि नाउम्मीदी कुफ़र है। उम्मीद हमेशा कायम रखनी चाहिए और उम्मीद पर ही दुनिया कायम है। इंसान ख्वाब देखता है तो फिर ही उनको पूरा करता है। जो इंसान ख्वाब नहीं देखता उनको क्या पता हो कि ज़िंदगी में आगे कैसे बढ़ा जाता है या किस तरह से हमने क्या करना है। और जब तक इंसान ख्वाब ना देखे इंसान आगे बढ़ सकता ही नहीं, कुछ हासिल नहीं कर सकता। ये तो खुशकिस्मत वो लोग होते हैं जो कि बग़ैर मेहनत किए और बग़ैर कुछ किए अल्लाह ताला उनको कामयाब करता है। इनको लकीस्ट जो होते हैं वो होते हैं ये लोग। और कुछ लोग होते हैं जिनको अल्लाह पाक मेहनत के बाद जो है वो सिला अता करता है और अल्लाह ताला ज़रूर देता है। नाउम्मीद नहीं होना चाहिए, नाउम्मीदी कुफ़र है। इंसान को ज़रूर पुरुमीद रहना चाहिए और इंसान जहाँ पर अपना हौसला हारता है अल्लाह ताला की रहमत वहीं से ही तो शुरू होती है। ये बात हमेशा याद रखा करें। अल्लाह ताला हम सब को कामयाब व कामरान करे। अल्लाह ताला हम सब की मदद फरमाए और जिस मकसद के लिए हम लोग लड़ रहे हैं या आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह ताला उन तमाम मकासद के अंदर हमें कामयाबी अता फरमाए। और उन तमाम बेटियों के रिश्तों से याद आया कि कुछ हालात इस तरह के चल रहे हैं कि हमें कोशिश ये करनी चाहिए कि हम अपनी बेटियों को जैसे ही वो जवान हों उनको पढ़ाएं, थोड़ा शऊर आ जाए। अगर तो इतनी वो नहीं है, मतलब कि तो पढ़ने वाली आगे पढ़ सकते हैं, तो आप उनके लिए ऐसा रिश्ता तलाश करें जो कि उनको आगे पढ़ा सकें। नहीं तो कोशिश करें कि आजकल के जिस तरह के हालात हैं कि बेटियों को जल्दी अपने घर के कर दें, अपने फ़र्ज़ को अदा करें, क्योंकि इस्लाम
میں بھی یہی ہے کہ جب بچی بالغ ہو جائے تو جلد از جلد اس کا نکاح کر دینا چاہیے، اس کی شادی کر دیں۔ سو اللہ تعالیٰ تمام بیٹیوں کے نصیب اچھے کرے۔ ہماری بیٹیاں بے شک اچھی ہوں، لیکن آج کل کا زمانہ اس طرح کہ وہ بچیوں کو غلط راستے کی طرف لے زمانہ تو ویسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرمائے۔ ویسے حالات آج کل کے اس طرح کے ہیں کہ لوگ اس طرح کے ہو گئے ہیں کہ وہ اچھے بھلے نیک انسان کو، جس کے دل و دماغ میں کوئی بھی اس طرح کی فطوریاں اس طرح کی بات نہیں ہوتی، ان کو بھی غلط راستے کی طرف چلنے پر مجبور کر دیتے ہیں۔ اور جو عزت والے فیملیز ہوتی ہیں، عزت والے گھرانے ہوتے ہیں، ان کے لیے بہت ہی زیادہ مسئلے مسائل پیدا ہو جاتے ہیں، اور اس طرح سے بہت سے خاندان آج کل غربت کی وجہ سے خودکشی کر رہے ہیں۔ حالانکہ یہ بھی صحیح نہیں ہے، رزق دینے والی ذات تو اللہ تعالیٰ کی، اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے رزق کا کہ میں دوں گا، اور جو اس طرح سے نا امید ہو کے اپنی اولاد کو اور خود کو مار رہے ہیں۔ یہ پچھلے دنوں بھی ایک واقعہ میں نے سنا تھا کہ ایک باپ نے پہلے ہم نے پتہ نہیں 6 یا 7 بچوں کو پہلے بیوی سمیت ان کو قتل کیا ہے، اور بعد میں پھر خود ان کو بھی مار لیا، خودکشی کر لی صرف غربت کی وجہ سے کہ گھر کھانے پینے فاقے کے نوبت آ گئی تھی اس وجہ سے۔ کئی چیزیں دیکھنے میں آئی ہیں کہ ان دنوں میں کہ جو باپ ہیں وہ اپنی بچیوں کو لے کے روڈ پر کھڑے ہیں کہ کوئی ہماری بچی خرید لے، کوئی بچہ خرید لے۔ تو اب ایمان رکھیں، اب بھروسہ رکھیں، اللہ پر توکل کریں اور اس طرح سے نہ کریں۔ واقعی یہ انسان صرف جس پر بیت رہی ہو نا وہ جانتا ہے کہ اس پر کیا بیتے، جس پر نہیں بیتی اس کو پتہ نہیں ہوتا ہے، وہ کبھی بھی امیجن نہیں کر سکتا کہ اگلے بندے کے اوپر کیا چل رہا ہے یا اگلا بندہ کس طرح کے حالات سے گزر رہا ہے۔ جب بچے باپ سے یہ سوال کرتے ہیں نا کھانے پینے کا، تو اس وقت اصل جو تکلیف ہوتی ہے نا وہ باپ کے چہرے پر عیاں ہوتی ہے۔ مرد کے لیے سب سے بڑی کمزوری اور سب سے بڑی تکلیف سے بات یہی ہے کہ وہ جب باہر جاتا ہے اور گھر آتا ہے اور اس کی جیب خالی ہوتی ہے اور بچے اسے سوال کرتے ہیں کچھ کھانے پینے کا، اور اس کے پاس سوائے خاموشی کے اور کچھ بھی نہیں ہوتا، اور یہی لمحہ اتنا تکلیف دہ ہوتا ہے ان تمام مردوں کے لیے، چاہے وہ بھائی کی شکل میں آپ کے سربراہ ہیں، باپ کی شکل میں آپ کے سربراہ ہیں، بیٹوں کی شکل میں آپ کے سربراہ ہیں، یا وہ کسی اور صورت میں لیکن مرد ہے، اور وہ اس قدر تکلیف میں آ جاتے ہیں کہ وہ اپنی تکلیف کو بیان نہیں کر سکتے، نہ وہ بتا سکتے ہیں کہ وہ اس وقت کس سچویشن میں کن حالاتوں میں گزر رہے ہیں، یا ان کو اس چیز سے کتنی تکلیف محسوس ہو رہی ہے۔ مرد کو اللہ تعالیٰ نے درجہ ہی اعلیٰ اسی لیے عطا کیا ہے کہ وہ اپنے گھر کو سنبھال سکتا ہے، لیکن جو مرد حوصلہ چھوڑ دیتے ہیں یا جن کے پاس گھر آئیں اور جیب کے اندر پیسے پھر بھی نہ ہوں، تو ان لوگوں سے جب سوال کیا جاتا ہے تو وہ بڑی تکلیف میں آ جاتے ہیں۔ میری ان تمام بہنوں سے بھی گزارش ہے کہ آپ کے جب شوہر حضرات اگر کام کی وجہ سے پریشان ہیں اور ان کے پاس فی الوقت کے لیے پیسے موجود نہیں، تو آپ ان کا ساتھ دیا کریں، ان کا حوصلہ بنا کریں۔ یہ نہ، میں جانتی ہوں بھوک بہت بری چیز ہے اور نہ ہونا جو ہے وہ بھی بڑا ہی تکلیف دہ ہوتا ہے، لیکن اسے انسان غلط راستے کی طرف چلے تو بہتر یہ ہے کہ آپ صبر اور قناعت کے ساتھ اپنے شوہر کو سمجھائیں۔ آپ کچھ نہ کچھ، اب تو اتنا اچھا وہ پلیٹ فارم چلا ہوا ہے، آپ تھوڑی تھوڑی چیزیں بنا کے کچھ ادھار لیں کہ آپ تھوڑا سا بنا کے آپ سیل کر سکتی ہیں۔ اپنے شوہر کی سٹرینتھ بنے، اپنے شوہر کی کمزوری نہ بنے۔ آپ اس کو مزید کمزور کر دیتے ہیں جب شوہر کو یہ سناتے ہیں نا کہ آج بھی کچھ نہیں لے کے آئے گھر، آج بھی خالی آ گئے ہیں، یا بچوں نے کھانا نہیں کھایا، یا کچھ بھی اس طرح کے حالات، اس طرح کی سچویشن۔ سو آپ ضرور طاقت بنیں اپنے شوہروں کی۔ اللہ تعالیٰ سبھی میرے بھائیوں کے اللہ تعالیٰ نصیب اچھے کرے، ان کے رزق میں برکت دے، اور تمام لوگ جو پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ کی پریشانی دور فرمائے۔ تمام بیٹیوں کے نصیب اتنے اچھے فرمائے کہ وہ اپنے گھروں میں باپ سے بھی زیادہ خوشحال اور عزت کے ساتھ رہیں، ان کو جس طرح باپ کے گھر میں ٹریٹ کیا جاتا ہے اسی طرح ان کو شوہر کے گھر میں ٹریٹ کیا جائے، اور تمام بچے جتنے بھی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو نیک صالح بنائے اور دلوں کی ٹھنڈک بنائے۔ جزاکم اللہ خیر، اللہ حافظ۔